अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, पॉइंट ऑफ ऑर्डर टीवी के साथ मैं हूं आपकी होस्ट महा खान। व्यूवर्स, मुस्लिम लीग नून ने पीपल्स पार्टी के मुतालबे पर पीपल्स पार्टी को पंजाब में स्पेस दे दी है। नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान होने वाले मुआहदे की अहम शिक की तफसीलात सामने आ चुकी हैं। हम अपने आज के प्रोग्राम में इसी पर बात करेंगे कि पीपल्स पार्टी को कैसे और कहां स्पेस दी गई। हमारे साथ मौजूद हैं शाकिर सोलंकी साहब। सर, सबसे पहले तो ये बताएं कि पीपल्स पार्टी को कहां और कैसे स्पेस दी गई, हमारे नाजरीन के साथ थोड़ा शेयर करें। पीपल्स पार्टी और नून लीग जब इलेक्शन हुए थे आम इंतखाबात, उसके बाद इनके दरमियान हुआ था तहरीरी मुआहदा, एग्रीमेंट हुआ था हुकूमत साजी के दिनों में, हुकूमत में शमूलियत के हवाले से। तो पीपल्स पार्टी ने पंजाब में स्पेस मांगी थी। पंजाब में स्पेस की मतलब ये है कि जनूबी पंजाब में पीपल्स पार्टी के MNAs और MPs भी जीते हैं जनूबी पंजाब से बहुत सारे। मुल्तान तकरीबन सारा पीपल्स पार्टी 80% से पीपल्स पार्टी ने जीता है। एक MP है सिर्फ नून लीग का, बाकी MNAs मुल्तान के, MPs मुल्तान के सारे पीपल्स पार्टी के हैं। इसी तरह नवाबजादा इफ्तिखार अहमद हैं, पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब के इतलात सेक्रेटरी हैं, वो भी MNA बने हैं मुजफ्फरगढ़ से। बहुत सारे और भी हैं। तो पीपल्स पार्टी ने ये इनसे मांगा था कि जनूबी पंजाब में जो पीपल्स पार्टी की मकामी क़यादत है उनको आप अपने फ़ैसलों में, हुकूमती फ़ैसलों में शामिल करेंगे। फ़र्ज़ करें SSP तब्दील होता है या DC तब्दील होता है, कोई इंजीनियर तब्दील होता है, कोई चीफ़ इंजीनियर तब्दील होता है कहीं, या SHO तब्दील होते हैं, या ब्यूरोक्रेसी कोई भी ओहदेदार, सरकारी जो ओहदेदार होते हैं, उनकी ट्रांसफ़र पोस्टिंग जिसको कहें, ट्रांसफ़र पोस्टिंग में पीपल्स पार्टी से पूछा जाएगा। पीपल्स पार्टी से को बताया जाएगा कि भाई, या उनसे नाम मांगा जाएगा, सिर्फ बताया नहीं जाएगा, उनसे नाम मांगा जाएगा कि भाई आप नाम दे दें। और ये यानी पावर शेयरिंग फार्मूला इसको आप कह सकते हैं। पावर शेयरिंग फार्मूला जो तय हुआ था उस पे नून लीग एक्चुअली अभी तक अमल दरामद नहीं कर रही थी। तो पीपल्स पार्टी ने बजट के दिनों में पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने इजलास बुलाया, और इजलास बुलाया तो इजलास में जनूबी पंजाब के लोगों ने शिकायत की MNAs ने कि हमारे साथ जो मुआहदा हुआ था, हमें तो नून लीग घास ही नहीं डाल रही, हमें तो पूछ ही नहीं रही, तो ख़ुद फैसले कर रही है मरियम नवाज़ और नून लीग के। अच्छा, ये भी तय हुआ था कि जो नून लीग अपने MNAs को शेयर देगी और अपने MPs को शेयर देगी, वही शेयर पीपल्स पार्टी को भी देगी जहाँ जहाँ पीपल्स पार्टी के हैं। अब जनूबी पंजाब के मुल्तान है, मुजफ्फरगढ़ है, लिया है, बिहाड़ी है, रहीम यार ख़ान है, ये अज़ला जो हैं इनमें पीपल्स पार्टी का असर रसूख अच्छा खासा है। तो इनमें पीपल्स पार्टी ने मुतालबा किया था और नून लीग के साथ प्रॉपर एग्रीमेंट, तहरीरी मुआहदा लिया नून लीग से कि इन अज़ला में पीपल्स पार्टी के जो मकामी लोग हैं, मकामी ओहदेदार हैं, ज़िले ओहदेदार हैं, या MNAs MPs हैं, तो उनकी मर्ज़ी से फ़ैसले किए जाएंगे, अकेले नून लीग नहीं करेगी। लेकिन अभी तक नून लीग कर नहीं रही थी। तो पीपल्स पार्टी ने जब बजट पेश हो रहा था तो पीपल्स पार्टी ने फड्डा डाल दिया। बिलावल ने इजलास बुलाया तो MNAs ने शिकायत की, जिस पे फिर बिलावल भुट्टो ने खुर्शीद शाह और शाजिया मरी के ज़रिए नून लीग तक मैसेज कन्वे कराया, और खुर्शीद शाह ने मीडिया टॉक भी की, और शाजिया मरी ने भी धमकी दी कि अगर हमारे मुतालबात नून लीग नहीं मानती या मुआहदे पर अमल दरामद नहीं करती तो हम हुकूमत से अलग भी हो सकते हैं। ये यूसुफ रज़ा गिलानी ने भी एतराफ़ किया कि हमें जो है पंजाब में स्पेस चाहिए, सिर्फ बजट। अच्छा, पीपल्स पार्टी ने कहा तो ये था कि बजट पर हमें एतमाद में नहीं लिया नून लीग ने, ये पीपल्स पार्टी ने एतराज़ किया था, इस पर एहतजाज किया था। लेकिन उसके बाद फिर औराक खुलते गए और फिर पता चला कि भाई सिर्फ बजट का मामला, बजट में मुशावरत का मामला नहीं है, बल्कि पंजाब में स्पेस का मामला भी है। पंजाब में अपने जो फ़ैसलों में पीपल्स पार्टी को शामिल नहीं किया जा रहा था, ये भी मामला था। फिर पंजाब की बजट का मामला है, सही, बजट का मामला भी कि भाई पंजाब को, जनूबी पंजाब को, पंजाब की जो बजट होती है उसमें जनूबी पंजाब को नज़रअंदाज किया जाता है। जनूबी पंजाब को जो ड्यू शेयर है वो उसको नहीं दिया जाता। इस पर भी पीपल्स पार्टी ने अपना एहतजाज किया है। तो पीपल्स पार्टी अब नून लीग ने ये यकीन दहानी कराई है कि हम इस पे अमल दरामद करेंगे, आप लोगों को शामिल करेंगे। तो ये मिसाल के तौर पर मुल्तान है,
ملتان میں گیلانی خاندان بڑا خاندان ہے پیپلز پارٹی کا، اور 80% سیٹیں انہوں نے ہی جیتی ہیں۔ یوسف رضا گیلانی خود ایم این اے بن کے آیا تھا، پھر بعد میں ریزائن کر کے سینیٹر بن گیا اور چیئرمین سینٹ بن گیا۔ گیلانی کے 2 بیٹے ایم این ایز ہیں، وہاں پہ ایم پی ایز ایم این اے سب پیپلز پارٹی کے ہیں، ماں سوائے ایک نون لیگ کا ہے۔ اب نون لیگ کا جو ایک ہے اس کو وہاں پہ ایک اتھارٹی کا چیئرمین لگایا ہے۔ میرا خیال ہے کہ ایم ڈی اے ہے ملتان ڈیولپمنٹ اتھارٹی یا زکوٰۃ و شر کمیٹی ہے، کسی کا چیئرمین بنایا ہے۔ تو اب نون لیگ کے ساتھ یہ طے ہوا ہے، میرے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ اس کو نون لیگ اپنے ایم پی اے کو ہٹائے گی چیئرمین شپ کے عہدے سے، اور یوسف رضا گیلانی کے بیٹے علی موسیٰ گیلانی جو ہیں ان کو چیئرمین بنایا جائے گا۔ تو یہ نون لیگ نے بھی یقین دہانی کرائی ہے، اور اس کے علاوہ ٹرانسفر پوسٹنگ میں بھی پیپلز پارٹی کو ملتان میں یوسف رضا گیلانی خاندان کو اعتماد میں لیا جائے گا۔ رحیم یار خان میں جو ہے پیپلز پارٹی کے مخدوم احمد محمود ہے، یا مظفر گڑھ میں نوابزادہ افتخار احمد ہیں، نوابزادہ نصر اللہ کے فرزند، وہ پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب کے اطلاعات سیکرٹری بھی ہیں، ایم این اے بھی ہیں۔ تو اس طرح ان کو شامل کیا جائے گا اپنے فیصلوں میں، یہ طے ہوا ہے۔ اس کے علاوہ معاہدے کی اور کون کون سی شقیں ہیں؟ معاہدے کی شقوں میں پیپلز پارٹی کی جو ڈیمانڈز تھیں وہ یہ بھی تھی، پیپلز پارٹی سندھ کے لیے بھی ترقیاتی بجٹ زیادہ لینا چاہ رہی تھی، اور کچھ چیزیں نجکاری کے حوالے سے بھی تھیں، بہت سارے اور چیزیں تھیں جو پیپلز پارٹی نے نون لیگ کے سامنے رکھی تھی، لیکن ان میں پیپلز پارٹی کامیاب ہو گئی ہے منوانے میں۔ صحیح۔ پنجاب جو سندھ کا ترقیاتی بجٹ ہے وفاق میں، وہ پنجاب سے بھی اس دفعہ زیادہ رکھا گیا ہے۔ صحیح۔ کیونکہ تاریخ میں کبھی بھی اتنا بجٹ سندھ کو نہیں دیا گیا، اور جو اس دفعہ ترقیاتی بجٹ سندھ کے لیے، یہ پیپلز پارٹی کی کوشش تھی اور پیپلز پارٹی کی ڈیمانڈ تھی، مطالبہ تھا، اور وہ منوا لیا ہے پیپلز پارٹی نے۔ یہ اس طرح کے مطالبات تھے۔ کیا اس معاملے پر عمل درآمد شروع ہوا ہے یا ہوگا؟ عمل درآمد ابھی نہیں ہوا، کیونکہ میری جو ترجمان ہیں جنوبی پنجاب کے پیپلز پارٹی کے نوابزادہ افتخار احمد، ان سے میری بات ہوئی، اور انہوں نے کہا کہ نون لیگ پہلے بھی جو عمل درآمد نہیں کر رہی تھی، تو ہم نے احتجاج بھی اسی پہ کیا تھا کہ عمل درآمد کریں، تو نون لیگ نے ہمیں یقین دہانی کرائی ہے، معاہدہ وہ پہلے والا ہی ہے۔ صحیح۔ معاہدہ پہلے والا ہی ہے، اور اس پر اس دفعہ جو مذاکرات ہوئے بجٹ کے دنوں میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان، اس میں پیپلز پارٹی کو یقین دہانی کرائی ہے نون لیگ نے کہ جو معاہدہ ہوا ہے اس پر عمل درآمد کیا جائے گا۔ یہ وزیر اعظم کے ساتھ ملاقات ہوئی، بلاول بھٹو زرداری کی، اور پیپلز پارٹی کی کمیٹیاں، نون لیگ کی کمیٹی اور پیپلز پارٹی کی کمیٹی آپس میں بیٹھے، انہوں نے مشاورت کی، مذاکرات کیے، اس کے بعد یقین دہانی کرائی۔ لیکن میاں افتخار احمد جو نوابزادہ افتخار احمد ہے ترجمان پیپلز پارٹی کے جنوبی پنجاب کے، ان سے آج میری بات ہوئی ہے، تو آج انہوں نے کہا کہ ابھی تک ایک ضلع میں بھی عمل درآمد شروع نہیں ہوا۔ فی الحال ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگر نون لیگ نے عمل درآمد نہیں کیا تو پھر دور نہیں ہے وقت بھی، اور وقت کے ساتھ پھر نون لیگ کو بتائیں گے۔ اور پیپلز پارٹی چلی گئی نون لیگ کو چھوڑ کے، تو نون لیگ کی حکومت دھڑام سے گر جائے گی، ختم ہو جائے گی۔ تو اس لیے نون لیگ، میرا خیال ہے نون لیگ کو پیپلز پارٹی کو کی جو معاہدہ ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ، اس پر عمل درآمد کرنا پڑے گا۔ بہت شکریہ جی ویورز، یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس۔ مزید اسی طرح کی خبروں کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے اور دیکھتے رہیے پوائنٹ آف آرڈر ٹی وی۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا مت بھولیے گا۔ پھر ملیں گے ایک نئی خبر کے ساتھ، تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔